नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव अल-रज़ाक़ी हेल्थ रिकवर की जानिब से आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हूँ। आज का जो मौजू हमने तरतीब दिया है उसका मकसद ये है कि हम अपनी कंडीशन को नॉर्मल लाइफ की तरफ लेके आ पाएँ, और उसके हवाले से हम मुख्तलिफ़ वीडियोज़ बनाते हैं जिसमें हम टोटल डिजीज़ पे बात करते हैं, जबकि हमारी नज़र में वो एक अलामत है महज, उसके अलावा और कुछ नहीं। नाक में गदूद का बनना, ग्लैंड्स का बढ़ जाना और फिर रास्ता तंग कर देना, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की रफ्तार में कमी होना, सांस का घुटना, ऐसे अवामिल सामने आते हैं। लेकिन जो ग्लैंड्स बढ़ जाते हैं, कभी हमारे किसी दोस्त ने, भाई ने, हमारे किसी बच्चे ने ये समझने की कोशिश नहीं की कि जो ग्लैंड्स हमारी नाक के अंदर बढ़ जाते हैं उसकी वो जगह घेर लेते हैं और रास्ता बंद कर देते हैं। तो कभी किसी ने सोचने की कोशिश की कि हमारे ग्लैंड्स क्यों बढ़े? बस ये सोच लिया कि बढ़ गए हैं, अब इसको ठीक करो, चाहे वो ऑपरेशन के ज़रिए हो, चाहे वो कोई भी सूरत हो, इसको ख़त्म किया जाए। याद रखें कि जब आप किसी चीज़ को समझे बिना उसके ऊपर अमल करेंगे तो नताइज यकीनन 50-50 भी नहीं कहे जा सकते। हो सकता है पॉजिटिव निकल आएँ, लेकिन ज़्यादातर चांसेस ऐसे होंगे कि नाकामी आपके हाथ में आएगी। जो नाक के गदूद हमारे बढ़ते हैं, इसका ताल्लुक़ इंसान के एपिथेलियल सिस्टम यानी इंसान के जिगर के निज़ाम के साथ है। इंसान के जितने भी गदूद काम करते हैं बॉडी के अंदर, वो तमाम के तमाम गिल्टीदार, उसके अंदर बहुत सारे ऑर्गन चीज़ें हैं हमारी, जैसे पार्ट्स ऑफ बॉडी हैं, जैसे चेस्ट आ गई ख़ास तौर पे फीमेल्स की, उसके बाद मर्द के टेस्टिकल आ गए, उसके बाद हमारे जो किडनीज़ हैं ये भी, और उसके बाद हमारा जो गॉल ब्लैंडर है हमारा वो भी, और उसके बाद पेंक्रियाज भी, ये सारे के सारे गदूद में शामिल हैं और ये जिगर के मतहत काम करते हैं, यहाँ तक कि हमारी तिल्ली भी। तो ये सारी की सारी चीज़ें जब जिगर के मतहत काम करती हैं, तो जब जिगर अपनी वर्किंग स्लो कर बैठता है, और वो भी किस वजह से कि जब इंसान ऐसी खुराक का इस्तेमाल करता है कि जो मुसलसल जिगर को डिस्टर्ब करने का बायस बनती हैं। जैसे जैसे जिगर डिस्टर्ब होता जाएगा उसकी वर्किंग स्लो होती चली जाएगी और वो गंदे मवाद जिस्म के खारिज करना बंद कर देगा, जिसका नतीजा ये निकलेगा कि एक तरफ तो आपका मस्कुलर सिस्टम, आपका जो दिल है, इसके ऊपर प्रेशर बढ़ जाएगा, खुश्की, तबीयत में घबराहट, बेचैनी, कॉन्स्टिपेशन, निज़ाम की ख़राबी, ये चीज़ें सामने आना शुरू हो जाएंगी। और दूसरी तरफ जो जिगर है ये डिस्टर्ब होगा, जिसकी वजह से उसकी काम की जो वर्किंग है वो डिस्टर्ब हो जाएगी, वो स्लो काम करना शुरू कर देगा, जिसकी वजह से उसके हिस्से में जितनी भी चीज़ें होंगी वो निकलने की बजाय वहीं पे रुक जाएंगी। तो ये एक तस्कीन की हालत होगी। और जब जिगर इंसान का सुकून की हालत में होता है, उस वर्किंग नहीं होती, तो वो फिर फूलना शुरू हो जाता है। तो जो नाक में गदूद बढ़ना शुरू होते हैं तो वो इसी कैफियत में बढ़ते हैं कि जब इंसान का जिगर तस्कीन की हालत में होता है, क्योंकि सबसे बड़ा गुद्दत इंसान का एपिथेलियल सिस्टम का जो हेड है वो इंसान का जिगर है, और जब जिगर की वर्किंग डिस्टर्ब होगी तो फिर ऐसी चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। ऐसी कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं एहतियाती तदाबीर के तौर पर कि जिससे आपकी ज़िंदगी में बेहतरी आए? आपको फ़ौरी तौर पर ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल तर्क कर देना चाहिए जिसमें हल्की सी भी खटास मौजूद है, जैसे सेब है, जामुन है, फालसा है, आलू बुखारा है, दही है, उसके बाद टमाटर है, इसके बाद आप बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे माश की दाल है, जैसे चने की दाल है, जैसे बड़े का गोश्त है, जैसे मछली है, ऐसी चीज़ों का, आलू है, चावल है, बैंगन है, ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल तर्क कर दिया जाए। क्योंकि अगर ऐसी चीज़ों का आप इस्तेमाल तर्क नहीं करेंगे तो आपके गदूद बढ़ते चले जाएंगे। तो उससे फिर आप क्या करेंगे? क्या आप ऑपरेट करवा देंगे? अगर ऑपरेट करवाने के बावजूद, मेरे जो एक्सपीरियंस के अंदर जो चीज़ें आई हैं वो भी मैं आपको थोड़ा शेयर करता चलूँ। सऊदी अरब से एक सऊदी भाई हैं, उनके साथ गपशप हुई।
تو ان کی NTSC بھی پازیٹیو تھی اور ان کے جو غدود ہیں ناک کے وہ بھی بڑھ گئے. انہوں نے ناک کا آپریٹ بھی کروا دیا لیکن اس کے باوجود بھی وہ مسائل ان کے ٹھیک نہیں ہوئے. آکسیجن کی مقدار ان کی پھر بھی کم رہی کیونکہ جو اصل بیس ہوتی ہے وہ ہوتی ہے خون کے اندر غلظت بڑھنا، خون کے اندر ترشی کا بڑھ جانا، کھٹاس کا بڑھ جانا اور اس کی رفتار کا سلو ہو جانا، جس کی وجہ سے جگر کا ڈسٹرب ہو جانا. اب جب تک آپ اپنے جگر کو ایکٹیو نہیں کرتے تو آپ کیسے تصور کر سکتے ہیں کہ آپ کے جسم میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار کم ہو کے آکسیجن کی مقدار بڑھ جائے. آکسیجن جب تک آپ کے خون کے اندر نہیں بڑھے گی، اس کے اندر اس کے اضافہ نہیں ہوگا تو آپ بیرونی طور پہ آپ کے پاس آکسیجن موجود ہوگی لیکن آپ باوجود اس کے کہ آکسیجن موجود ہے لیکن سانس میں تنگی محسوس کریں گے. تو پھر سانس میں تنگی کا جو تعلق ہے وہ آپ کی کاربن ڈائی آکسائڈ کے ساتھ ہے، آپ کے مسکولر سسٹم کے دباؤ کے ساتھ ہے، آپ کے خون کے گاڑھا ہونے کے ساتھ، آپ کے خون کے اندر ترشی بڑھنے کے ساتھ ہے کہ جہاں سے کاربن ڈائی آکسائڈ کا آغاز ہوتا ہے اور دل گھٹن محسوس کرتا ہے. اب جب یہ کیفیت ہوتی ہے تو ایسی کیفیت کے اندر اگر آپ غدود کاٹ بھی دیں گے، ناک میں سے آپریٹ کر کے نکال بھی دیں گے، میں چیلنج کرنے کو تیار ہوں، پوری دنیا کے اندر الحمدللہ میں چیلنج کرنے کو تیار ہوں کہ جن لوگوں نے آپریٹ کروا لیا ہے وہ سامنے آئیں، بتائیں کیا ان کی زندگی میں تبدیلی واقع ہوئی. بالکل زیرو، ویسے کہ ویسے جب بلکہ وہ آپریٹ کرانے کے بعد وہ علامت تو کہاں ختم ہونی تھی، زندگی مسلسل ڈسٹرب ہی رہتی ہے. تو ہمیں آپریٹ کرانے کا کیا فائدہ ہوا، ہمیں غدود نکالنے کا کیا فائدہ ہوا؟ کوئی فائدہ نہیں ہوا ہمیں، کیونکہ غدود کے بڑھنے کی وجہ حرارت کی کمی ہے اور جب تک حرارت کو بہتر نہیں کرتے اس وقت تک غدود کا پنگھلنا، اس کا تحلیل ہونا ناممکن ہے. اس میں آپ گرم پانی استعمال کر سکتے ہیں، اس میں آپ کھجور کا استعمال کر سکتے ہیں، اس میں کاجو اخروٹ وغیرہ کا استعمال کر سکتے ہیں، آپ اس میں بکرے کی دیسی مرغی کی یخنی کا استعمال کر سکتے ہیں، گرم پانی میں شہد کا استعمال کر سکتے ہیں، آم کا استعمال کیا جا سکتا ہے، گرمے کا استعمال کیا جا سکتا ہے، خربوزے کا استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے علاوہ باقی چیزوں کا استعمال جب تک کہ علاج کمپلیٹ نہ ہو تو ایسی باقی چیزوں کا استعمال بند رہے گا اور صرف یہی چیزیں ایسی ہیں جس میں ہم جیسے دیسی مرغی کی یخنی ہے، جیسے بکرے کی یخنی ہے، لیکن بوٹی کا استعمال نہیں ہوگا. تو ان سب چیزوں کا استعمال جب ہم کریں گے تو جیسے جسم کے اندر حرارت بہتر ہوگی، جگر ایکٹیو ہوتا چلا جائے گا، کیونکہ جگر کی جو خوراک ہے وہ حرارت ہے اور نہ کہ وہ تیزابیت یا خشکی ہے. تو جیسے آپ حرارت بڑھائیں گے تو حرارت بڑھنے کے ساتھ ہی جگر کا نظام ایکٹیو ہو جائے گا اور غدود پگھل جائیں گے اور ان کا نام و نشان باقی نہیں بچے گا اور آکسیجن آپ کی بہتر ہو جائے گی اور آپ کے سانس کی گھٹن، آپ کا نظام انہضام، یہ سب کچھ ایک ہی وقت میں انشاءاللہ بہتر ہوتا چلا جائے گا. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جو تھی ہمارے ناک کے غدود کے حوالے سے کہ وہ کیوں بنتے ہیں، اس کو کیسے تحلیل کیا جا سکتا ہے. تو کوشش کی کہ اس کے اوپر جو بھی کنڈیشن ہے اس کو واضح کیا جائے تاکہ سب کو سمجھنے میں آسانی ہو، جو بھائی میرے اس پرابلم میں گرفتار ہیں، تاکہ وہ زندگی کی طرف واپس آ سکیں. اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.